बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 जनवरी 2026 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खला इंसानी तरक्की के लिए एक अहम ज़रिया बन गई हैं सऊदी स्पेस एजेंसी के सरबराह। हुकाम और माहिरीन के मुताबिक सऊदी अरब अपने स्पेस के शोबे को तरक्की देने की कोशिशें तेज़ कर रहा है, जो कि विजन 2030 के तहत एक मुतनव्वे और इल्म पर मबनी मईशत बनाने के वसी मनसूबों का हिस्सा है। एसपी की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में खला को बढ़ते हुए टेक्नोलॉजी की तरक्की, रोज़गार के मौके पैदा करने और बैनुल-अक़वामी ताआवुन के मुहर्रिक के तौर पर देखा जा रहा है। पॉलिसी साज कहते हैं कि अब यह मवासलात और नेविगेशन से लेकर मौसमियाती निगरानी और आफात के इंतज़ाम तक कई सर्विसेज की बुनियाद फराहम करता है। सऊदी प्रेस जो एजेंसी है स्पेस एजेंसी, उसके CEO और मोहम्मद अल तमीमी का कहना है कि स्पेस टेक्नोलॉजी रोज़मर्रा ज़िंदगी और कौमी जो तरजीहात हैं उससे गहरा ताल्लुक़ रखती है। प्राइवेट शोबे की बढ़ती हुई शमूलियत स्टार्टअप्स और बैनुल-अक़वामी शराकत दारी के लिए नए मौके पैदा कर रही है, क्योंकि सऊदी अरब सिर्फ इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार करने की बजाय मुकामी सलाहियत और वसाइल इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। खुशगवार मौसम और हल्की हवा जज़ान के साहिल जो मौसम है उसमें सरमा में आराम और तफरीह के मस्कन बन गए। जज़ान रीजन के साहिलों पर सर्दियां हैं उसकी सुबह एक पुरस्कून मंजर जो है वो पेश करती है। ये इलाका मौसम में जो सरमा है उसमें लोगों की जो ख़ास तवज्जो है उसका मरकज़ बन गया है। यहाँ मौसम खुशगवार होता है, समुंदर की जो हल्की हल्की हवा चल रही होती है और पानी साफ़ और शफाफ होता है। मुकामी लोग और टूरिस्ट दोनों साहिल पर जो है सैर व तफरीह और आराम के जो लम्हात हैं उससे लुत्फ़अंदोज़ जो हैं वो होते हैं। एसपी के मुताबिक जज़ान रीजन और उसके गवर्नरेट्स के कॉर्निश इलाकों में सर्दियों के मौसम में टूरिस्ट की बड़ी तादाद आती है। मुतदिल दर्जा हरारत और साफ़ समुंदर पिकनिक और मुख्तलिफ आबी सरगर्मियों के लिए बेहतरीन माहौल फराहम करते हैं, जो शदीद गर्मी और नमी से एक खुशगवार वक्फा साबित होता है। इस वक्त साहिलों की सैर करना मुकामी लोगों के लिए खुशगवार तफरीह और टूरिस्ट के लिए एक मशहूर मुकाम बन जाता है। तवीक स्कल्पचर 2026 दुनिया भर से 25 फनकारों की शिरकत मुतवक्के। रियाद रॉयल कमीशन और रियाद आर्ट प्रोग्राम के तहत तवीक मुजस्मा सम्पोजियम के 7वें एडिशन में शिरकत करने वाले 25 आर्टिस्टों के नाम का ऐलान कर दिया गया। एसपी के मुताबिक प्रोग्राम 10 जनवरी से 22 फरवरी तक रियाद में मुनक्कद होगा, जिसमें दुनिया भर से मुजस्मा साजी के माहिरीन शिरकत करेंगे। इस साल एडिशन में सऊदी अरब समेत 18 मुल्कों के जो आर्टिस्ट हैं वो ट्रेसेस ऑफ व्हाट विल बी का थीम के तहत जो है वो शिरकत कर रहे हैं। अपशर बिजनेस की सर्विसेज दिन भर किसी भी वक्त इकामों की तजदीद और वीज़ों की तजदीद और इजरा और नकल कफाला के लिए इस्तेमाल की जा सकती हैं। अपशर बिजनेस वेबसाइट के इंतजामिया ने कहा कि उसकी सर्विसेज दिन भर जारी रहती हैं। अपशर बिजनेस की इंतजामिया ने कहा कि सार्फिन दिन के किसी भी वक्त पासपोर्ट के अपडेट, मुकीम की रिपोर्ट, इकामों की तजदीद, वीज़ों का इजरा, नकल कफाला, पेशों की तब्दीली, डॉक्यूमेंट की वसूली और दूसरी शख्स को अपनी जगह अपशर इस्तेमाल करने का जो इजाज़तनामा है वो जारी कर सकते हैं। किन मकामात पर गाड़ी खड़ी करना मना, जानना ज़रूरी, ट्रैफिक पुलिस का इंतबाह। सऊदी महकमा ट्रैफिक जो है उनका कहना है कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल करना हर एक की जिम्मेदारी है। ऐसे मकामात जहां गाड़ी वक्ती तौर पर भी खड़ी करना सख्त मना है उनके बारे में जानना ज़रूरी है ताकि चालान से बचा जा सके। अखबार 24 के मुताबिक महकमा ट्रैफिक का कहना है वो तमाम मकामात जो स्कूल के तलबा की गुजरगाहों से 1.5 मीटर के दायरे में वाक़ हों, अपोजिट डायरेक्शन, मखसूस कैटेगरी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए जो मखसूस पार्किंग है और मोड़ से 15 मीटर तक ऐसे मकामात हैं जहां गाड़ी पार्क करने की इजाज़त नहीं है। महकमा ट्रैफिक ने मज़ीद बताया कि पैदल चलने वालों के लिए मखसूस राहदारियाँ, पुल, रास्ते के दरमियान या रास्ते के बीचों बीच गाड़ी खड़ी करके इंतज़ार करना, पैदल चलने वालों के लिए मखसूस फुटपाथ पर गाड़ी पार्क करना, सिग्नल से 15 मीटर या उससे कम के दायरे में गाड़ी रोकना या खड़ी करना मना है। डबल विकेट क्रिकेट वर्ल्ड कप में सऊदी अरब और पाकिस्तान समेत 10 टीमें शिरकत कर रही हैं। जद्दा में वर्ल्ड कप जो क्रिकेट फेस्टिवल है उसकी जानब से F2 डबल विकेट जो क्रिकेट टूर्नामेंट है उसमें सऊदी अरब, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और UAE समेत 10 टीमें इस फेस्टिवल में शिरकत कर रही हैं।
افتتاحی تقریب میں شریک ٹیموں کی جو کٹس ہیں اس کی رونمائی بھی کی گئی ہے، جس میں جو ہے انڈیا اور پاکستان کی ٹیمیں اس میں شامل ہیں، اور جس میں جو ہے بڑے مشہور پلیئرز جو ہیں وہ اس میں شرکت کر رہے ہیں، اور جو پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور افغانستان جو اس میں 10 ٹیمیں ہوں گی، اور جس میں عرفان پٹھان سمیت جو ہے اس میں بہت سے جو پاکستان کے آصف علی سمیت اور بڑے بڑے جو سپر سٹارز ہیں وہ اس میں جو ہے شرکت کر رہے ہیں، اور ساؤتھ افریقہ کی جانب سے عمران طاہر ہیں، اور بہت سی جو بڑے بڑے پلیئرز ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے۔ سعودی عرب خطرات کا مقابلہ جو ہے وہ کرنے سے نہیں ہچکچائے گا سعودی کابینہ۔ سعودی عرب جو ہے کابینہ نے حالیہ علاقائی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب اپنی قومی سلامتی کو درپیش کسی بھی خلاف ورزی یا خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری اقدامات سے گریز نہیں کرے گا۔ یمن کی سلامتی، استحکام اور خود مختاری کے لیے اپنی وابستگی اور یمن کی قیادت اور حکومت کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔ کابینہ کا اجلاس خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت جو ہے منگل کو ریاض میں منعقد ہوا تھا۔ اجلاس کے آغاز میں کابینہ کے اراکین کو رشین فیڈریشن کے صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے موصول ہونے والے مکتوب کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا۔ سعودی شہریوں کے غیر ملکیوں کے ساتھ نکاح سے متعلق نئے قانون جاری کر دیے گئے۔ سعودی وزیر انصاف ولید السماری نے سعودی عرب میں سعودی شہریوں کی غیر ملکیوں کے ساتھ مطلوبہ اجازت کے بغیر کیے جانے والے نکاح معاہدوں سے متعلق نئے ضوابط کی منظوری جاری کی ہے۔ نئے ضوابط کے تحت سعودی شہری کی غیر ملکی خاتون اور غیر ملکی مرد کی سعودی شہری سے شادی کی شرائط اور نکاح نامے کے اندراج میں سہولت فراہم کی گئی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق نئے قانون کے مطابق سعودی اور غیر ملکی شہری کے درمیان اجازت نامے کے بغیر کیے گئے نکاح معاہدے سول اسٹیٹس کورٹ میں پروسیس کیے جائیں گے۔ اس نئے فیصلے کا مقصد خاندانوں کو مستحکم کرنا، جوڑے سے متعلق بعض مسائل کا حل، نکاح اور اس سے متعلق پروسیجر کو وزارت انصاف کے طریقہ کار کے مطابق قانونی طور پر ڈاکومنٹری شکل دینا ہے۔ سعودی شہریوں کی غیر ملکیوں سے شادی کے نئے طریقہ کار کے مطابق نکاح نامے کی عدالت میں رجسٹری کے لیے ضروری ہوگا کہ دی گئی درخواست وزارت داخلہ کی منظوری کے بعد عدالت میں جمع کروائی جائے۔ وزارت کی جانب سے NOC حاصل کیے جانے کے بعد باقی کارروائی مکمل کی جائے گی۔ ایسے نکاح نامے کی رجسٹریشن قبول نہیں ہوگی جس میں قانون کی شق نمبر 9 اور 11 کی خلاف ورزی کی گئی ہو۔ یہ دونوں شقیں ایسے لوگوں کے بارے میں ہیں جن کی عمر 18 سال سے کم ہو یا کوئی ایک فریق دماغی مرض میں مبتلا ہو، اور اس صورت میں شادی کو رجسٹر نہیں کیا جائے گا۔ قانون کی شق نمبر 11 میں وضاحت کی گئی ہے، اس بات کی اجازت دی گئی ہے کہ عدالت اس بات کی مجاز ہوگی کہ وہ پاگل یا ذہنی طور پر کمزور شخص سے اس کے سرپرست کی درخواست پر شادی کی اجازت دے سکتی ہے، تاہم اس کے لیے دیگر شرائط کا پورا کرنا ضروری ہوگا، جس میں سرپرست کو میڈیکل حوالے سے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ذہنی مریض خطرناک نہیں اور شادی اس کے مفاد میں ہو سکتی ہے۔ جازان میں صارفین کو فروخت کرنے سے پہلے پولٹری کی بڑی مقدار ضبط کر لی گئی۔ جازان ریجن میونسپلٹی وزارت تجارت کی برانچ اور فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کی برانچ کی جانب سے ایک فیلڈ مہم چلائی گئی، جس میں 6500 کلو گرام فروزن مرغی ضبط کی گئی ہے جو کہ استعمال کے قابل نہیں تھی، اور جو ہے ریگولیٹری طریقہ کار کی تکمیل کے بعد جو کنٹرول کی کوششیں ہیں اور فوڈ سیفٹی پر متعلقہ حکام کی دلچسپی ہے، اس کے تحت جازان کے پورے علاقوں میں سبزیوں، پھلوں، گوشت اور مچھلی کی منڈیوں، ریسٹورنٹ، گروسری سٹورز، بیکریز، بوفے اور فوڈ سٹورز پر جو ہے چھاپہ مہم جاری رہتی ہے۔ بند جگہوں پر کوئلہ اور لکڑی جلانا جان لیوا خطرہ ہے۔ سول ڈیفنس نے حفاظتی گائیڈ لائنز پر عمل کرنے اور کوئلہ اور لکڑی کے استعمال کے خطرات سے بچنے پر زور دیا، خاص طور پر حرارتی آلات کے استعمال کے موسم میں جان و مال کے تحفظ کے لیے ہدایات پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ سب سے اہم روک تھام کے رہنما جو گائیڈ لائنز ہیں اس میں گھروں یا بند جگہوں کے اندر چارکول یا لکڑی کو جلانا نہیں، اور لکڑی اور آتشگیر مواد کو آگ سے دور رکھنے کے علاوہ دم گھٹنے کے واقعات سے بچنے کے لیے جگہ کو اچھی طرح سے ہوا دینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے بچوں کو آگ کے ذرائع کے قریب آنے یا ان سے چھیڑ چھاڑ کرنے سے روکنے کی اہمیت پر زور دیا، اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ گھر سے نکلتے وقت یا سوتے وقت لکڑی اور کوئلہ مکمل طور پر بجھا دیا جائے، اور محفوظ اور منظور شدہ جو ہیٹرز ہیں ان کے طریقوں کے استعمال پر زور دیا۔ سول ڈیفنس نے اس بات پر بھی زور دیا کہ گائیڈ لائنز پر پیرا عمل ہونے سے ایکسیڈنٹس کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے، اور ہر کسی سے تعاون کرنے اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے علاوہ آگاہی پھیلانے کی بھی اپیل کی جاتی ہے۔ سعودی عرب کے سب سے بڑے میرین تھیٹر میں جازان 2026 میلے کا آغاز۔
जज़ान का खिता अगले जुमा को जज़ान फेस्टिवल 2026 की तैयारी शुरू कर रहा है। रहायशों और ज़ायरीन की जानब से वसी तर तवक्कुआत के दरमियान इस साल एक गैर मामूली एडिशन होगा, जिसमें सकाफत और तफरीही तजर्बे को एक साथ जोड़ा जाएगा। मैरी टाइम थिएटर इस त्यौहार की खास बात है क्योंकि इसे सऊदी अरब का सबसे बड़ा मैरी टाइम थिएटर समझा जाता है, जो पूरे साल के दौरान अहम कौमी तकरीबात के लिए अहम मुकाम बनने के खिते के अज़म की अक्कासी करता है। थिएटर में 10,000 से ज़्यादा शायकीन की गुंजाइश है। 5 VIP इलाके मखसूस किए गए हैं और ख़ास तौर पर इसे बड़े इवेंट के लिए डिज़ाइन किया गया था, जिसमें 35 मुरबा किलोमीटर पर फैले हुए रकबे पर 9,000 से ज़्यादा पार्किंग की जगह मौजूद हैं। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।